बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शमा खोखर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़ के आईने में। मानसून की पहली बारिश, शहरी बेहाल और इसका ज़िम्मेदार कौन। मानसून की बारिशों का आगाज़ होते ही एक बार फिर कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर की हकीकत खुल गई है। टूटी फूटी सड़कें सामने नज़र आ रही हैं। इसके अलावा शाहराहों और सड़कों पर जमा शुदा पानी बहुत सी जो है सवालात को उजागर कर रहा है। इस पर बहुत से क्यूरियोसिटी भी है कि अभी तो बहुत सारे काम के दावे किए गए थे। बहुत सारा जो है हमारे पास 250 अरब रुपए का जो है हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर भी दिया गया। हमें इस पर बहुत ज़्यादा जो है 956 गाड़ियाँ भी प्रोवाइड की। लेकिन आखिर सवाल ये है कि ये सब चीज़ें कहाँ पर हैं। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे मौजूद हैं कैसर खान साहब। वेलकम टू प्रोग्राम सर। बहुत शुक्रिया सर। जानना चाहेंगे सबसे पहले कि इस वक्त जो है मानसून की पहली बारिश होते ही आप क्या समझते हैं कि कौन सा इलाका इस वक्त जो है ज़ेरे आब आया, और इसके अलावा जो है क्या समझते हैं कि इसके पीछे क्या वजूहात होंगी। बहुत शुक्रिया शमा। सबसे ये बात करने से पहले कि कौन सा इलाका ज़ेरे आब आया है या कौन सा इलाका ज़ेरे आब आएगा, सबसे पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि रब का कानून बड़ा अटल है। बेशक। और मानसून जो है वो मुकर्ररा वक्त पे आता है हर साल। और क्या हमने उसकी तैयारी की हुई थी? ऐसा नहीं है। आप देख लें, गलियां उधड़ी हुई हैं, सड़कें जो हैं बेहाल हैं, खुदरी पड़ी हुई हैं, और सीवरेज का निज़ाम धर्म भरम है। और क्या जो इदारे हैं, जो मुतलका इदारे हैं या जो इस काम को सरअंजाम दे रहे हैं, जो ठेकेदार हैं, क्या उनको पता नहीं था कि मानसून आने वाला है, तो इस चीज़ को हम पहले ही वाइंड अप कर लें? लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा। सर, आपने यहाँ पे कहा कि क्या हम तैयार हैं। हुकूमत के बकौल हम तो इस बात के लिए एग्री थे कि हम तैयार हैं इस चीज़ के लिए, हमारे पास हर चीज़ों से प्रिपेयर कर, तो फिर ऐसा क्यों हुआ? नहीं, फिर इसका देखें, ये तो मुतज़ाद सा सवाल हो जाता है कि अगर हुकूमत भी तैयार थी और उसके बावजूद ये रब की तरफ से एक आजमाइश, हम इसको अजाब नहीं कह सकते, ये आजमाइश है। अरे हर साल आती है तो ये तो हर साल आते हैं, तो ये तो चंबे की बात तो है नहीं। हाँ, इसमें जो ठेकेदार थे, जो हुकूमत थे, जो ज़िली इंतज़ामिया थी, क्या उनका बिल्कुल इस तरफ रुझान नहीं था कि मानसून आने से पहले हम जो खुले काम हैं, जो उधड़ी गलियां हैं और जो सीवरेज का निज़ाम है, उसको हम फौरी तौर पे वाइंड अप करें? सही। तो आप इस वक्त क्या देखते हैं कि मानसून की मजमूई सूरत हाल इस वक्त कैसी है? बारिशें जारी हैं। अभी तो पहली बारिशें होना शुरू हुई हैं और आप देख लें कि जगह जगह पे पानी सैलाब की सूरत इख्तियार कर चुका है, और गलियां जो हैं वो तो बिल्कुल बेहाल हो चुकी हैं। गुजरगाहें जो हैं, गलियां, वो उधड़ी पड़ी हुई हैं और लोग बड़ी मुश्किल से गुजारा वहाँ पे कर रहे हैं। मेन शाहराहें आप देख लें, मेन रोड देख लें आप, वो भी इसी तरीके से हैं। एक अल्टरनेटिव क्वेश्चन ये भी आता है कि अगर पोश इलाका लाहौर का DHA, बड़े बड़े इलाके, अगर वहाँ पर भी मेरे ख्याल से अभी तक कोई टीम या कोई भी ऐसी अथॉरिटीज़ वहाँ पर नहीं पहुँची, तो जो अभी ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे इतनी अवेयरनेस है, इतना कुछ नहीं है, तो वहाँ की सूरत हाल क्या हो सकती है इस वक्त? क्षमा देखें, DHA तो बहुत दूर रह जाता है और लाहौर की बात है। ये तो बिल्कुल आपके दारुल-खिलाफे के बिल्कुल साथ, दारुल-हुकूमत के बिल्कुल साथ रावलपिंडी का एक बहुत ही बड़ा इलाका है। ये सारे डूबे हुए हैं यहाँ पे। आप पोर्श इलाकों में चले जाएं, यहाँ के उनमें देख लें, आप सेटल टाउन देख लें, आप खैबान को देख लें। अच्छा। और इससे मुतसिल जितने भी इलाके हैं, आप वेस्टेज में देख लें, कई ऐसे इलाके ऐसे हैं जो कि ज़ेरे आब हैं और ज़रा सी बारिश होती है और पानी। सर, आप समझते हैं कि मनसूबाबंदी यहाँ पर जो सा है नाकिस मनसूबाबंदी कहा जाना चाहिए, कि ज़िम्मेदार यहाँ पर यही है? इसमें तो अब शक शुबे की बात नहीं है। मंजर आम आपके सामने है, आवाम के सामने है, साफ़ियों के सामने है। ये तो खुली सी एक किताब है कि आप जिस इलाके में चले जाएं, अगर ऐसा जैसे आपने कहा कि क्या ये सच है, तो अगर ये सच नहीं है तो ये इलाके में डूबे हुए हैं और जो राह गुज़र बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुकी है, कीचड़ जगह जगह फैला हुआ है। इस 21वीं सदी में भी अगर ये सूरत हाल है मेन शाहरा और मेन शहरों का, तो फिर जो मुज़फ़ाती इलाके हैं उनको तो अल्लाह ही हाफ़िज़। सर, समझते हैं वासा इस वक्त जो सा ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहा, निकासी का मसला अभी तक हल क्यों नहीं हो सका? निकासी का मसला अब कोशिश ही कर रहे हैं, लेकिन इनका जो टाइम मैं समझता हूँ एक अपने तय कि वो इनका टाइम जो फ्रेम है वो ठीक नहीं है। अगर ये कुछ अर्सा पहले शुरू किया जाता और टाइम मुकर्रर टाइम पे इसको ख़त्म कर लिया जाता तो वो ज़्यादा बेहतर था ना। इसके बरक्स इसके कि वो अब ये आपकी आ चुकी है, अब बारिशें होना शुरू हो रही हैं, मानसून शुरू हो चुका है, अब ना काम हो सकेगा और ना ही जो खुले हुए काम है वो बंद हो सके। सर, क्या समझते हैं आप कमिंग सिचुएशन क्या होगी अगर पहली बारिश पे हालात है, तो आगे आप क्या समझते हैं कि हमें किन मामलात और किन मसाइल से गुजरना पड़ सकता है? जिन मसाइल से हम अभी गुजर रहे हैं
سب سے پہلے تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے تھا ٹھیکیداروں کو بھی، کیا چلیں ضلعی انتظامیہ کو چھوڑ دیں، ان کے ذہن میں نہیں آیا، مان لیتے ہیں، حکومت کے ذہن میں نہیں آیا، چلو یہ بھی مان لیتے ہیں، اور جو مشیر ہیں کیا ان کے ذہنوں میں بھی نہیں آیا، اچھا ان کو بھی چھوڑ دیں، ٹھیکیدار جو کہ ٹھیکہ لے رہا ہے اور کروڑوں روپے کا ایک ٹھیکہ دے رہا ہے، ان کو حکومت دے رہی، کیا ان کو بھی ذہن میں نہیں آیا کہ یار آگے مونسون آنے والا ہے، ہم اپنے کام جو کھلا ہوا ہے اس کو وائنڈ اپ کریں؟ سر کیا آپ یہ سمجھتے ہیں، آپ نے کہا نگلیکشن کا یہاں پہ معاملہ ہے، تو کیا حکومت اس چیز کو نگلیکٹ کر سکتی ہے؟ کیونکہ ہمارے ہر سال اتنا نقصانات ہو رہے ہیں، لاسٹ ٹائم بھی ایسے ایشوز ہوئے، نے کہا جی ہم اتنا کر کے اس کو پیمنٹ کر کے ان کو، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا، کیونکہ دیکھیں ایک پراپر سسٹم ہے، سیور سسٹم کا ایک بیسک ایشو تھا جس پہ بار بار یاد دہانی کرائی جا رہی تھی، تو پھر کیا نگلیکشن کرنے والوں کے خلاف قدم نہیں اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں شمع، یہ ایک گنجان سا سوال ہے لیکن حقیقت کے بالکل قریب ہے۔ حکومت اپنے تئیں کام تو کرتی ہے، لیکن حکومت کے نیچے جو ادارے ہیں یا جو اس کام کو جن افسران کو یا جن اداروں کو سونپے جاتے ہیں ان کو کم از کم اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے کہ جو کام آپ شروع کریں اس سے پہلے آپ ایک اپنے جو ایکسپرٹس ہیں جو کہ لاکھ روپے یہاں پہ تنخواہیں بھی لے رہے ہیں، ان کی ایکسپرٹیز جو ہے نا اس کو بھی پرکھا جائے اور ان سے بھی رائے لی جائے، اور وہ اپنی رائے کو عوام کے مفاد میں مرتب کر کے کم از کم ضلعی انتظامیہ کو لازمی دیں۔ آپ سمجھتے ہیں یہاں پہ کہ یہاں بجٹ کی کمی ہے یا غفلت؟ بجٹ کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس وسائل رب کی طرف سے بہت زیادہ دیے ہوئے ہیں الحمدللہ، ان کو بروئے کار لانے کی ضرورت ہے، اور غفلت جو ہے وہ ہی منظر عام پہ ہے۔ صحیح، کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے کہ صحت اور ٹریفک کے جو اس پر کیا اثرات پڑ سکتے ہیں؟ صحت اور ٹریفک کے دیکھیں صحت پہ بھرپور اثر پڑ رہا ہے، جب نالے بالکل ابل کے باہر آ جائیں گے، گندگی غلاظت باہر آ جائے گی، گلی محلوں میں پھیل جائے گی، آنے جانے سے گھروں میں بھی داخل ہوگی، تو بچوں پہ بھی بڑا اثر پڑے گا، بڑوں پہ بھی اثر پڑے گا، کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں وہ زہرآلود ہو جائیں گی، اور اسپتالوں کے جو رش جو ہے ان کا کاروبار تو چمکے گا لامحالہ، بے شک وہ پرائیویٹ ہوں یا کوئی بھی ہوں، ان کے کاروبار چمک جائیں گے کیونکہ ان کے پاس مریض وافر مقدار میں آنا شروع ہو جائیں گے۔ بالکل، تو احتیاطی تدابیر کے لیے آپ کیا میسج دیتے ہیں کہ ہمیں اس ساری سچویشن سے کیسے اوور کم کرنا ہے؟ باقاعدہ طور پہ ایک پالیسی بنائی جائے، ٹھیک ہے، کوئی بھی کام کھولنے سے پہلے کم از کم اس میں اپنے جو ایکسپرٹس رکھے ہوئے ہیں، جو تنخواہیں عمرات لے رہے ہیں، کم از کم ان کو ان کی رائے ان کے پاس آنی چاہیے، اور پھر بیٹھ کے کوئی نہ کوئی کسی نتیجے پہ پہنچے کہ کیا ہم نے یہ کام کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، یہاں پہ آپ نے بہت سے جو ان سے ہے کلیریفیکیشن کر دی، وضاحت کر دی، لیکن بات یہاں پہ حکومت کے جاگنے کا ہے۔ حکومت کہہ تو دیتی ہے کہ ان کے برعکس پی ایم جو ان سے ہیں ان کے برعکس بھی اگر ہم بات کریں، ان کے جو ہم بات کر سکتے ہیں، تو یہاں پر ان کا کہ ہم نے کافی کام کرا دیے ہیں، ہم جو ان سے ہے انفراسٹرکچر پہ بھی بات کر رہے ہیں، یہاں پہ معاملہ تنقید کا نہیں ہے، یہاں پہ معاملہ اصلاح کا ہے۔ اگر آپ اپنا اتنا بجٹ پیش کر رہی ہیں تو آپ کو یہ چاہیے کہ اس چیز پہ جو ان سے چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے، کیا وہ علاقے جو اس وقت زیر آب آ چکے ہیں وہاں پہ لوگوں کو کتنے عوام مسائل سے دو چار ہے، تو خدارہ عملی اقدامات کریں ان کے لیے جو ان سے ہے۔ ہر سال یہ سچویشن ہم دیکھنے میں آتے ہیں، ہر سال ہمیں پریشانی کا سامنا ہوتا ہے، لیکن بات یہاں پہ غور و فکر کرنے کی ہے کہ ہم نے ان تمام مسائل سے کیسے اوور کم کرنا ہے۔ میں یہاں پہ اگر ایک جملہ میں کہنا چاہوں، حکومت کی جانب سے جو پروگرام لانچ کیے گئے ہیں وہ انتہائی قابل تحسین بھی ہیں۔ اگر آپ دیکھ لیں گنجمنڈی کی سائٹ پہ فاروق اعظم پل ہے، اور جتنے بھی علاقے ہیں وہاں پہ باقاعدہ طور پہ ڈرینز بنائے جا رہے ہیں، ان کا پانی جو ہے لئی میں پھینکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پروگرام بہت اچھے ہیں، لیکن ان پہ کام کرنے والے وہ جو وہاں پہ عملہ ہے یا عقل سے پیدل ہے، بالکل عملہ ہے، وہ بالکل اس چیز کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ جو معاملات ہیں ان کو ہم نے کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ بالکل آپ نے یہاں پہ صحیح بات کی۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔